बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। लम्हा ब लम्हा खबरें आती चली जा रही हैं, जो अपडेट्स आ रही हैं वो मैं आपके साथ शेयर करता हूं। चूँकि इस वक्त जंगी माहौल बन चुका है तो परवाज़ें भी मनसूख हो रही हैं। PIA ने UAE, बहरीन, कुवैत, दोहा के लिए शेड्यूल परवाज़ें मुअत्तल कर दी हैं। सऊदी अरब जाने और आने वाली परवाज़ें नए रूट से जारी रहेंगी। अब हालात इस तरह के बन गए हैं पूरे खित्ते में। जंग का चूँकि इस वक्त खौफनाक एक सिलसिला चल रहा है, एक के बाद एक नई खबर आ रही है, हमलों में तेज़ी आ रही है और इसमें अब मुख्तलिफ ममालिक में बेसिस भी निशाना हैं। अब सऊदी अरब तक के दारुल हुकूमत में रियाज़ में भी धमाके सुने गए हैं। अल जज़ीरा ये रिपोर्ट कर रहा है। तफसीलात पर जाने से पहले मैं आपके सामने जितनी भी इस वक्त बड़ी बड़ी खबरें आ रही हैं, जितनी ब्रेकिंग न्यूज़ हैं, वो सब शेयर कर देता हूँ। सऊदी अरब के दारुल हुकूमत रियाज़ में भी धमाके सुने गए हैं, अल जज़ीरा रिपोर्ट कर रहा है। इसके अलावा जवाबी कार्रवाई ईरान ने मुबैना तौर पर अरब ममालिक में मौजूद अमरीकी असासों को निशाना बना दिया। इसमें कई ममालिक हैं, कई इस्लामी ममालिक हैं जहाँ पर अमरीकी बेसिस थी, उन सबको निशाना बनाया है। खामेनेई समेत पूरी ईरानी हुकूमत को निशाना बनाया गया। इसराइली अहलकार कह रहे हैं कि हमने इनके सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह खामेनेई को भी निशाना बनाया है। ये इसराइल मान रहा है वो भी टारगेट थे। पाकिस्तानी शहरियों को सिक्योरिटी खदशात के पेश नज़र ईरान के गैर ज़रूरी सफ़र से गुरेज की हिदायत कर दी गई है। ये जनाब इस वक्त तक लेटेस्ट अपडेट्स हैं और इसमें मैं सबसे पहले आपके सामने ये डिटेल रखूँ कि किस तरह इसराइली हुकाम कह रहे हैं कि हमने हर एक को निशाना बनाने की कोशिश की है। इसराइल और अमेरिका ने ईरान पर पेशगी हमले किए हैं और इसके जवाब में अब ईरान की तरफ से भी हमला किया जा रहा है। और इसमें जो खबरें आ रही हैं उसमें इसराइली अहलकार ने तस्दीक की है कि खामेनेई समेत पूरी ईरानी हुकूमत को निशाना बनाया गया था। इब्तदाई फ़ज़ाई हमलों में ईरान के वज़ीर दिफ़ा अमीर हातमी एक हदफ थे और इसके अलावा इनके वज़ीर दिफ़ा भी, ईरान के वज़ीर दिफ़ा भी, जिस तरह पिछली दफ़ा किया था, इस दफ़ा भी इन्होंने वही कोशिश किया है कि अहम तरीन लोगों को निशाना बनाया जाए शुरू में ही। अच्छा, ईरान दिन के वक्त होने वाली कार्रवाई पर बहुत हैरान था। ये कहा जा रहा है, ये दावा किया जा रहा है इनकी तरफ से, ईरान पर हमले पर इसराइल की तरफ से, कि ये दावा करें जी हमने उनको बड़ा हैरान कर दिया है। अच्छा, अब जो जवाबी कार्रवाई कही जा रही है, इसमें इसराइली और अमरीकी हमलों के जवाब में ईरान ने अरब ममालिक में मौजूद अमरीकी असासों को निशाना बनाया। धमाके सुने गए हैं। अल जज़ीरा के मुताबिक बहरीन ने तस्दीक की है अमरीकी नेवी के 5th फ्लीट पर मिसाइल हमला हुआ है, जिसके बाद बेस के करीब से धुआं उठता भी दिखाई दिया। कुवैत में भी धमाकों और सायरन बजने की आवाज़ें आई हैं। तो सोचिए कि जहाँ जहाँ भी बेसिस हैं, अमरीकी बेसिस हैं हमसाया मुल्कों में ईरान के, वहाँ उनको निशाना बनाया जा रहा है। वीडियोज़ भी सामने आ रही हैं। बहरीन और कुवैत के अलावा मुत्तहिदा अरब अमारात के दारुल हुकूमत अबू धाबी में भी ज़ोरदार धमाका सुना गया है, जिसकी इतला रॉयटर्स ने दी है। अल जज़ीरा ने बताया कि अबू धाबी में मज़ीद धमाकों के साथ दुबई में भी धमाका सुना गया है। कतर ने एक ईरानी मिसाइल को फ़िज़ाई हदूद में नाकारा बनाया और ईरानी हमला करने वाली रेंज में तकरीबन हर अमरीकी अड्डे पर जाया जाएगा, ये कहा जा रहा है। उर्दन ने भी मुल्क के ऊपर से गुजरने वाले 2 बैलिस्टिक मिसाइल मार गिराए, मुल्क की फ़ौज ने ये कहा है। और यानी इसराइल की तरफ अगर मिसाइल जा रहे हैं तो बीच में भी इसको रोका जा रहा है। इसके अलावा जो इस वक्त अपडेट्स आ रही हैं उनमें नाम आ रहे हैं मुख्तलिफ ममालिक के, जहाँ पर अमरीकी बेसिस को निशाना बनाया गया है। अब जैसे जैसे नुकसान की इतला आएगी वो भी हम आपसे शेयर करते चले जाएंगे, क्योंकि सूरत हाल अब इस तरह से नज़र आ रही है कि अभी ये जंग फौरी तौर पर बंद होती नज़र नहीं आ रही, बल्कि अभी हमले शायद तेज़ होंगे, क्योंकि मीडिया भी ये कह रहा है, अमरीकी मीडिया भी, कि अभी कई दिन तक शायद हमले जारी रहें। ईरान पर इसराइल और अमरीकी हमले के हवाले से ईरान ने जवाब देना शुरू कर दिया हुआ है, इसराइल पर हमला किया है। इसके अलावा रियाज़, दुबई, बहरीन, कुवैत, अबू धाबी और कतर में अमरीकी अड्डों पर भी वार किया गया है। ये इस वक्त तक लेटेस्ट अपडेट्स हैं। अच्छा, ईरान के खिलाफ बड़ा ऑपरेशन शुरू हो चुका है। इनकी मिसाइल इंडस्ट्री को ख़त्म कर देंगे। अमरीकी सदर ये दावा कर रहे हैं कि हम इनकी मिसाइल इंडस्ट्री, यानी इस दफ़ा वो ज़्यादा मेन निशाने पर है। इख्तिताम अब आपके हाथ में नहीं, हमारा रद्द-ए-अमल इंतहाई सख्त होगा। ईरान का अमरीका और इसराइल को पैगाम कि इख्तिताम आपने आगाज़ किया है, इख्तिताम हम करेंगे और बड़ा सख्त होगा। कराची एयरपोर्ट और अतराफ़ की सिक्योरिटी मज़ीद सख्त, मुसाफिरों को वक्त से पहले आने की हिदायत की गई है, क्योंकि पाकिस्तान ने भी ऑपरेशन ग़ज़्ब लिल हक़ जारी रखा हुआ है। 331 कारिंदे हलाक कर दिए हैं, मुतअद्दिद अफ़गान पोस्टें तबाह की हैं। पाकिस्तानी तैयारे गिरने का अफ़गानिस्तान का दावा भी झूठा निकला है। इसके अलावा जी जो बड़ी खबरें आ रही हैं उनमें ईरान में मुकीम पाकिस्तानी नक़्ल व हरकत महदूद रखें और मोहतात रहें, ये दफ्तर ख़ारजा कह रहा है पाकिस्तान का। अमेरिका का तालिबान रजीम के ख़िलाफ़ पाकिस्तान के हक़ में दिफ़ा की हिमायत का ऐलान सामने आया है और
یورپی یونین کا پاکستان افغانستان سے کشیدگی میں کمی اور مذاکرات کرنے پر زور۔ تو اب یہ خطے میں آپ دیکھیے کہ ایک جنگ چھڑ چکی ہے، ایک طرف افغان طالبان نے پاکستان پر حملہ کیا ہے، اور اس میں بہت اہم ہے کچھ چیزوں کا ذکر کرنا کہ طالبان کی قیادت ملتی ہے بھارت سے، اور بھارتی وزیر اعظم نریندر مودی جاتے ہیں اسرائیل، اور جب وہ اسرائیل جاتے ہیں وہاں پر ملاقاتیں ہوتی ہیں، اس کے بعد اسرائیل ایران پر حملہ کرتا ہے، اور پھر ایران پر حملے سے پہلے طالبان افغانستان سے پاکستان پر حملہ کر دیتے ہیں۔ تو پورے خطے کو اب آپ دیکھیے کس طرح سے آگ میں جھونکا جا رہا ہے، اور ظاہر ہے کہ اس وقت حالت ایسی ہے کہ پاکستان کی توجہ رکھی جا رہی ہے نہ صرف ایسٹرن بارڈر نہیں بھارت کے ساتھ بارڈر پر، بلکہ ایک اور چیلنج بنا دیا گیا ہے افغانستان کے بارڈر پر، مغربی بارڈر پر بھی، اور ایران کی صورتحال بھی آپ دیکھیے کہ کس طرح کی ہو گئی ہے۔ ایران نے قطر میں العدید ایئر بیس، کویت میں السلیم ایئر بیس، یو اے ای میں الدفرا ایئر بیس اور بحرین میں بحری ایئر بیس کو نشانہ بنانے کی تصدیق کی ہے۔ اور اب پاکستان میں بھی بہت سی خدشات ہو گئے ہیں کہ اب یہ جنگ لگ گئی ہے تو اس کے بعد کیا ہوگا، پیٹرولیم مصنوعات کا کیا بنے گا، کیونکہ اب پیٹرول کی ترسیل متاثر ہو سکتی ہے، کیونکہ انہی راستوں سے، سمندروں کے راستوں سے تیل آ رہا ہوتا ہے، اور وہاں اب جنگ چھڑ چکی ہے۔ پاکستان میں پیٹرولیم مصنوعات کے ذخائر ضرورت کے مطابق موجود ہیں، اوگرا ذرائع یہ کہہ رہے ہیں۔ ایران کے شہر مناب میں اسرائیل کا لڑکیوں کے اسکول پر حملہ، 40 شہید، یہ اس وقت عرب میڈیا کے مطابق یہ افسوسناک خبر شیئر کی جا رہی ہے۔ یو اے ای نے ایران کے میزائل روکنے والا جدید دفاعی نظام فعال کر دیا ہے، اور اب دیکھتے ہیں کہ کتنا کارآمد ثابت ہوتا ہے، کیونکہ یو اے ای نے بھی ایران کے میزائل روکنے کے لیے جدید دفاعی نظام فعال کیا ہے۔ اس سے پہلے ہم نے دیکھا اسرائیل کے پاس بھی آئرن ڈوم کا دفاعی نظام ہے، لیکن اس کے باوجود میزائل ایرانی پہنچے تھے اسرائیل میں۔ پاکستان کی ایران پر حملوں کی سخت مذمت، پاکستان اب بھی ایران کے ساتھ کھڑا ہے۔ پاکستان کے نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار کو ایرانی وزیر خارجہ عباس عراقچی نے ٹیلی فون کیا، جس میں دونوں رہنماؤں نے خطے اور ایران کی صورتحال پر تبادلہ خیال کیا ہے۔ ایران میں امریکی آپریشن کی نگرانی صدر ٹرمپ کے ریزورٹ مارا لاگو سے کی جا رہی ہے۔ وہاں پر یعنی ان کے لوگ بیٹھے ہوئے ہیں، امریکہ کے وزیر دفاع ہیں، جوائنٹ چیف آف سٹاف، ایران پر حملوں کی نگرانی کر رہے ہیں۔ ایران میں امریکی آپریشن کی نگرانی صدر ٹرمپ کے ریزورٹ مارا لاگو سے کی جا رہی ہے۔ صدر ٹرمپ بھی فی الحال مارا لاگو میں موجود ہیں۔ جرمن حکومت یعنی اب وہ اس وقت وائٹ ہاؤس میں نہیں ہے، اپنے آفیشیل دفتر میں نہیں ہے، وہ ریزورٹ جا چکے ہیں۔ جرمن حکومت کے ترجمان کا کہنا ہے کہ ہفتے کی صبح ایران پر اسرائیلی حملوں کی پیشگی اطلاع دی گئی تھی۔ جرمنی صورتحال پر یورپی شراکت داروں کے ساتھ قریبی رابطے میں ہے۔ ایران پر امریکہ اور اسرائیل کے حملے میں شامل نہیں برطانیہ سے بڑی ذمہ ہو رہا ہے جی کہ ہم اس پر حملے میں شامل نہیں ہیں، کیونکہ آغاز میں آپ دیکھیے حملے میں ایرانی سپریم لیڈر، ایرانی صدر کو نشانہ بنایا گیا۔ اسرائیلی عہدیدار نے کہا ہے، خود کہہ رہے ہیں کہ ہم نے ایران کے سپریم لیڈر اور ایرانی صدر کو نشانہ بنایا۔ امریکہ اسرائیل حملے کے نتائج غیر واضح ہیں، ابھی نہیں پتہ کہ نتائج کیا ہیں، ہم نے نشانہ ان دونوں کو ضرور بنایا ہے۔ خبر ایجنسی نے ایرانی ذرائع کے حوالے سے کہا کہ حملے میں متعدد ایرانی پاسداران انقلاب گارڈز کے سینئر کمانڈر، سیاسی حکام جاں بحق ہوئے ہیں۔ ایرانی سپریم لیڈر اور ایرانی صدر کو نشانہ بنانے سے متعلق سوال پر ایرانی فوجی حکام نے کسی قسم کا تبصرہ کرنے سے گریز کیا ہے۔ اب تک یہ اپڈیٹس آ رہی ہیں۔ تو کچھ ممالک ہیں جو امریکہ کا ساتھ دینے سے بھاگ رہے ہیں، جن میں برطانیہ ہے، وہ کہتے ہیں جی ہم اس حملے میں شامل نہیں ہیں، اور وہ کہہ رہے ہیں جی ہمارا اس سے کوئی لین دین نہیں۔ ایران کی قطر، کویت، بحرین اور یو اے ای میں امریکی اڈوں کو نشانہ بنانے کی تصدیق کر دی گئی ہے۔ ایران بھی کہہ رہا ہے کہ ہاں جی یہاں پر ہم نے امریکی اڈوں کو نشانہ بنایا ہے۔ جہاں تک سعودی عرب کا سوال ہے تو ابھی تک بس یہ اطلاع ہے کہ دھماکے ریاض میں ضرور سنے گئے ہیں، اور اب اس کی نوعیت کیا تھی، کس طرح کے دھماکے تھے، کیا نقصان ہوا ہے، اس کی بھی ڈیٹیلز نہیں آئی۔ آنے والی ویڈیوز میں انشاءاللہ اس کے حوالے سے بھی آپ کو اپڈیٹ رکھیں گے۔ اللہ تعالیٰ امت مسلمہ میں اتحاد نصیب فرمائے، اللہ تعالیٰ حفاظت فرمائے، اللہ تعالیٰ یہ جو جنگ ہے جلد ختم ہو۔ ہم تو یہ دعا کرتے ہیں، کیونکہ جنگ مسائل کا حل نہیں ہے، اس سے قیمتی جانوں کا ضیاع ہوتا ہے۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔